अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। अशरफ सर यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। बड़ा अहम और सेंसिटिव सा मौजू है जिस पर अभी हम बात कर रहे हैं, और मौजू है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जज साहिबान ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को ख़त लिखा। कहानी बड़ी दिलचस्प है। इस ख़त में उन्होंने शिकायत की कि जो खुफिया एजेंसीज़ हैं, इंटेलिजेंस एजेंसीज़, जो सिक्योरिटी इदारे हैं पाकिस्तान के, और जो एग्जेक्टिव्स हैं, जो हुकूमती अफसरान हैं या हुकूमती इदारे जौन से हैं, वो इन जज साहिबान के मामलात में मुदाखलत करते हैं। यानी इनकी अदालती जो मामलात होते हैं, जो ज़ेर समात केसेस होते हैं, उनमें मुदाखलत होती है इन अफसरान की और एजेंसीज़ की और इदारों की। इसी तरह से वो कहते हैं कि यहाँ तक नहीं बल्कि उनके घरेलू मामलात में और उनके ज़ाती मामलात में भी मुदाखलत होती है। और ये जो एक इस तरह का एक एलिगेशन है या इस तरह की बातें जौन सी हैं, ये आज की तो खैर नहीं है, एक लंबे अरसे से हो रही हैं कि फ़ोन टेप होते हैं आला हुकाम के और उनकी सरगर्मियों को मॉनिटर किया जाता है और पता नहीं क्या क्या कुछ होता है। ये सारी बातें हमारे यहाँ पे बड़ी हम ओपनली करते हैं और होती भी हैं। लेकिन हुआ ये है कि अब जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है उसके 8 जज साहिबान हैं, जिनमें से 6 जज साहिबान ने ख़त लिखा सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को। जिन जज साहिबान ने ख़त लिखा उनमें जस्टिस मोहसिन कियानी हैं, जस्टिस तारक जहांगीरी हैं, जस्टिस बाबर सत्तार हैं, जस्टिस अरबाब ताहिर हैं, जस्टिस एजाज़ इसहाक हैं और जस्टिस सुमन रिफत हैं। ये सारे जज साहिबान वेल रिप्यूटेड हैं। ज़ाहिर है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज साहिबान हैं तो डेफिनेटली इनकी बात जो है उसका एक वज़न है, और इनका जो ख़त है उसके अंदर एक पूरा क्वेश्चन मार्क है। और डेफिनेटली इसी क्वेश्चन मार्क को सामने रखते हुए आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फुल बेंच इजलास हुआ। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की सदारत में, और उस इजलास में इस ख़त के आइनी पहलुओं पर, कानूनी पहलुओं पर गौर किया गया, और इसके सद्देबाब के डेफिनेटली जो मामला थे उन पर भी गौर किया गया। अभी इसका एलामिया नहीं सामने आया और उम्मीद है कि एलामिया भी सामने आएगा, और एलामिया के बाद क्या सूरत होती है, क्या डायरेक्शन आती है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की तरफ से, ये एक अलग सवाल है। और जो डायरेक्शन आएगी उसका फॉलोअप जो है वो एक अलग क्वेश्चन है। लेकिन ये सारी सूरत हाल को देखते हुए ना सिर्फ अभी जो पैदा हुई है बल्कि इससे पहले भी जो इस तरह की शिकायत सामने आती हैं कि ये जो क्या उसे कहते हैं मॉनिटरिंग होती है और खुफिया जिसे कह लें कि उनकी कॉल्स रिकॉर्ड होती हैं या उनकी एक्टिविटीज़ और सरगर्मियाँ जो सी हैं उनको देखा जाता है या असरअंदाज होने की कोशिश की जाती है। वैसे एक सिंपल सी बात यह है कि मैं एक बात जानता हूँ, हम एक आप कह लें कि एक टर्मिनोलॉजी है उसको इस्तेमाल करते हैं, उसका नाम है कोड ऑफ कंडक्ट, लॉ ऑफ एथिक्स। और ये जो कोड ऑफ कंडक्ट है या लॉ ऑफ एथिक्स है, ये हर प्रोफेशन के लिए हैं, हर पेशे के लिए हैं, वकला हज़रात के लिए भी हैं, सहाफ़ियों के लिए भी हैं, जज साहिबान के लिए भी हैं, असातिज़ा के लिए भी हैं, जितने भी शोबे हैं और जितने भी प्रोफेशंस हैं उन सब के लिए। और इनके बनाने का मकसद क्या है? इनके बनाने का मकसद ये है कि हम अपने काम को इतने डेडिकेटेड, इतने ऑनेस्ट, इतने ट्रांसपेरेंट, इतने डिसिप्लिन्ड और इतने वेल टू डू मैनर्स में करें कि कोई भी दूसरा इदारा हमारे कामों में मुदाखलत ना करे। सो क्वेश्चन ये है डरते हुए कि हमारे जो जस्टिस साहिबान हैं या हमारी जो आला अदालतें हैं या लोअर कोर्ट्स हैं, इन सब को अपने कोड ऑफ कंडक्ट पर बहरहाल ज़रूर ध्यान करना होगा। ये तो एक तयशुदा हकीकत और बात है कि पाकिस्तान को दरपेश जो मसाइल हैं, जितने भी मसाइल हैं, उन मसाइल की जो माँ है ना वो ला कानूनीत है, अदल और इंसाफ का कमज़ोर निज़ाम है। और हमारे जो जज साहिबान हैं और हमारी जो अदलिया है, ख़ास तौर पर आला अदलिया है, नो डाउट दे आर कस्टोडियंस। वो बाज़ औक़ात छोटी सी बात के ऊपर बहुत बड़ा एक्शन लेते हैं, सो मोटर लेते हैं, बड़े बड़े फ़ैसले आते हैं सामने। अभी रिसेंट फ़ैसला है जुल्फ़िकार अली भुट्टो
کی جو موت ہے یا پھانسی ہے یا فیصلہ ہے اس کے اوپر. اس کے علاوہ بھی بڑے بڑے فیصلے ہیں جو سپریم کورٹ نے کیے ہیں. تو ایک فیصلہ یہ بھی کرنے کی ضرورت ہے فرام دا سائڈ آف جوڈیشری کہ وہ جو اپنا کوڈ آف کنڈکٹ ہے اس کو اتنا ٹرانسپیرنٹلی استعمال کریں گے, اس پر عمل کریں گے اور اس میں اپنے جاب کو اتنے آنیسٹ طریقے سے اور اتنے اپرائٹ طریقے سے کرنے کی کوشش کریں گے کہ جو بیرونی مداخلت ہے اس طرح کی مداخلت ایگزیکٹوز کی طرف سے یا انٹیلیجنس ایجنسیوں کی طرف سے یہ کم سے کم ہو. اور اس کے ساتھ ہی جڑا ہوا دوسرا پہلو جو سا وہ یہ ہے کہ جب ہم اپنا کام پورے کرینے سے, سلیقے سے, آنیسٹ طریقے سے, پوری رسپانسبلٹی کے ساتھ, پورے جسے کہا جا سکتا ہے ہوش مندی, درد مندی کے ساتھ لوگوں کے مفادات میں, ملک کے مفادات میں, جوڈیشری کے مفادات میں کریں گے تو پھر اس طرح کی جو مانیٹرنگ ہے یا مداخلت ہے اس کی کوئی حیثیت بھی نہیں رہے. کہ ایک بندہ اگر کلیئر ہے, ٹرانسپیرنٹ ہے, تو آپ اس کو جس طرح سے مرضی مانیٹر کرتے رہیں. آپ کے پاس کوئی ایسا کلیو آ ہی نہیں سکتا کہ جس پر اس کو بلیک میل کیا جا سکے یا اس کے کام میں انٹروین کیا جا سکے. سو ڈیفینیٹلی جو سپریم کورٹ کا یا سپریم جوڈیشل کونسل کا جو بھی ڈیسیجن آئے گا, اعلامیہ آئے گا, اس پر عمل ہونا چاہیے. اور یہ بڑی غلط بات ہے اگر اس طرح کی مانیٹرنگ ہوتی ہے, نہیں ہونی چاہیے. لیکن جو لوگ کلیئر ہوتے ہیں, جو لوگ اپنے معاملات میں بالکل ایک اپنے دیانتداری کے ساتھ, ڈیڈیکیشن کے ساتھ, ڈیوٹیفل وے میں اپنے کام کو کرتے ہیں, ان کو کسی کا خوف کوئی نہیں ہوتا, بے شک وہ کوئی ادارہ ہو, کوئی ایجنسی ہو, کوئی ایگزیکٹو ہو یا حکومت ہو. سو میں یہاں پر بڑی دردمندی کے ساتھ سب سے پہلے جو ہمارے معزز, قابل قدر اور صاحب احترام جسٹس صاحبان ہیں, جوڈیشری ہے, چونکہ اس وقت بات ان کے بارے میں ہو رہی ہے, ویسے سب کے لیے یہ بات اپلائی ہوتی ہے, سب سے یہ بات کہنے کی ضرورت یہ ہے اور سب کو کرنے کی ضرورت یہ ہے کہ آپ اپنے معاملات کو سب سے پہلے ٹھیک کریں. اگر آپ کے اندر کوئی خامی ہے, کوئی خرابی ہے, کوئی کجی ہے, کہیں پہ کوئی لائن سیدھی نہیں ہے, کہیں پہ ہمارے اوور آل کریکٹر میں کوئی پرابلم ہے, تو اس کو کلیئر کریں. جب ہم اس میں بالکل آنیسٹ اور ٹرانسپیرنٹ ہو جائیں گے تو پھر ہمیں کسی کا خوف نہیں رہے گا. ہم زیادہ ہمت اور دلیری اور جرأت کے ساتھ دوسرے کا بازو یا ہاتھ پکڑ سکیں گے کہ بھائی کیا کر رہے, اور وہ ہمیں آگے سے کچھ کہہ نہیں سکے گا. سو میرا یہ ہمبل آپ کہہ لیں کہ ریکویسٹ ہے, یہ ایک مشورہ ہے, ایک تجویز ہے کہ اگر آپ برا نہ محسوس کریں تو ڈیفینیٹلی آپ سٹیپ لیں, لیکن اس سٹیپ کے ساتھ ساتھ ایک سٹیپ اور بھی لیں, اور وہ سٹیپ ہے اپنے معاملات کے اوپر نظر ڈالنے کا. اپنے آپ کو زیادہ آنیسٹ, زیادہ ڈیڈیکیٹڈ, زیادہ ڈیوٹیفل, زیادہ ٹرانسپیرنٹ, زیادہ ٹوورڈز سسٹمز بینیفٹ بنانے کی کوشش کرنے کا, انصاف کی تیز رفتار فراہمی کا, عدالتوں سے مقدمات کی جلد از جلد خلاصی کا, جو کمیاں بیشیاں ہیں اس پر زور دیا جائے تو یقینی طور پر اس قسم کی شکایات اور اس قسم کے مسائل جو ہیں ان میں کمی آئے گی. باقی معاملات جو ان سے ہیں وہ جو جیسے سامنے آئیں گے ہم اس کے اوپر رائے دیں گے, اپنی رائے کا اظہار بھی کریں گے. لیکن ابھی تک اتنا ہی. اپنا بہت سارا خیال رکھیں, اپنے گردنواہ کا خیال رکھیں, پاکستان کے لیے سوچیں, پاکستان کا خیال رکھیں, اور پاکستان کے مفادات کو اور پاکستان کو دنیا میں ایک بہتر ملک کی حیثیت سے شناخت کروانے کے حوالے سے اپنا کردار جو ہے وہ ادا کرنے کی کوشش کرتے رہیں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.